वेलकम बैक नाजरीन टू सिचुएशन रूम। अस्सलाम वालेकुम अगेन। वही हम अपने गुफ्तगू को जारी रखते हैं क्योंकि हम लोग कई सारे एस्पेक्ट्स और डायमेंशंस का जायज़ा ले रहे हैं ये पाक भारत एस्केलेशन के हवाले से कि अब इसमें चले हमने एक ऑफ़र की तो बात की कि जो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने इंडिया को एक इम्पार्शल या न्यूट्रल इंक्वायरी की है उस पर बात करते हैं। उसको भी ज़ाहिर है ज़ेर गौर रखते हैं। BLA का जो नेक्सस रॉ के साथ है और जाफ़र एक्सप्रेस इंसिडेंट पे पाकिस्तान ने मौसर आवाज़ उठाई नहीं उठाई, ये कुछ एस्पेक्ट्स हैं। जस्ट फॉर अ रिकैप जो हमने पिछले हिस्से में ऑलरेडी जिसके ऊपर गौर खौस कर लिया है उनको भी ज़ाहिर है आगे लेकर चलेंगे विद आर न्यू सेट ऑफ पैनलिस्ट्स एंड एज वेल एज मुजम्मिल सहरवर्दी साहब जो कि अभी भी हमारे साथ इस सेगमेंट में भी हमारे साथ तशरीफ़ फरमाए। ग्रेटफुल वंस अगेन मुजम्मिल साहब, शुक्रिया कि आप हमारे साथ बने हुए हैं और आप अपने मोर्चों पर स्ट्रॉन्ग हैं। इसके अलावा जो बैनुल-अक़वामी सतह से दीगर बयानात आ रहे हैं उनका भी थोड़ा जायज़ा इस हाफ में लेने की कोशिश करते हैं। बिलखुसूस अमरीका से काफ़ी टेलिंग स्टेटमेंट आया है तो उसको भी आज इसी सेगमेंट में ज़ेर बहस रखते हैं। फवाद चौधरी साहब इज़ ऑल्सो जॉइंड अस इन दिस हाफ। आपको भी खुश आमदीद फवाद साहब। आपसे अगर ओवर टू यू ये वाली दोनों बातों पर आप थोड़ा सा रोशनी डालें, शेड लाइट। एक तो प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने इम्पार्शल इंक्वायरी की ऑफ़र की, अपोजिशन लीडर उमर अयूब साहब ने बहुत सख्त अल्फाज में उस ऑप्शन को उस पूरी ऑफ़र को टर्न डाउन कर दिया, उसको इंडिया के आगे सबमिशन कहकर करार दिया। आपका क्या इस पे ओपिनियन है? ठीक ऑफ़र की? क्योंकि हम जब इस पे पहले बात कर रहे थे तो कई लोगों ने इस पे ये भी कहा था कि दिस इज़ नॉट अ बैड ऑफ़र। और लेट मी ऑल्सो से वेलकम टू द रेस्ट ऑफ आर गेस्ट जो हमारे साथ इसी सेगमेंट में हैं। ब्रिगेडियर गजनफर साहब भी हैं, ब्रिगेडियर गजनफर अली जॉइंस अस विद हिज एक्सपर्टीज़ ऑन डिफेंस मैटर्स। बहुत खुश आमदीद। और शर्मिला फारूकी साहिबा, मेंबर कौमी असेंबली पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, अपने जमात के तमाम तर लर्नड पर्सपेक्टिव्स के साथ हैं। आपको भी बहुत खुश आमदीद। फवाद साहब, फर्स्ट टू यू प्लीज़। देखिए मोना, पहली बात तो ये है कि ये तो मेरा नहीं ख्याल कि कोई इस ऑफर में कोई बुरी बात है। अगर आपको याद हो कि 2019 में जब पुलवामा हुआ था तो भी उस वक्त इमरान खान प्राइम मिनिस्टर थे और उन्होंने भी ये ऑफर इंडिया को की थी। इस वक्त जो प्रॉब्लम है वो ये, लेकिन बात यह है कि इंडिया को सीरियस नहीं है इन मामलात को लेके। मसलन हमारे यहाँ जाफर एक्सप्रेस का वाकया हो या बाकी वाकयात हों, हम अब कुलभूषण यादव जो है वो बलूचिस्तान में पकड़ा गया, लेकिन इंडिया ने हमें कभी ऐसी ऑफर जो है वो नहीं की। लेकिन हम ये ऑफर करते हैं बिकॉज हमारे तो क्लीन हैंड्स हैं और उसमें कोई इशू नहीं है। द रियल थिंग इज कि देखिए इस वक्त दो चीज़ें हैं। एक जो मेरे ख्याल में, एक तो सिंपल है, अगर आपने वो वीडियोस देखी हों जो ये जहाँ पे ये इंसिडेंट हुआ है, तो ये जो इंसिडेंट हुआ है ना, ये को 3-4 फुटबॉल ग्राउंड का एक प्लेटियो टाइप है, उतना एरिया होगा और इर्द गिर्द घना जंगल है। अब देखो आप इंडियन टेलीविजन पे भी जाती थी और हमेशा डिस्कशन आप होती थी। एक्चुअली पाकिस्तान को नुकसान है कि अब आप नहीं जा पा रही वहाँ पे। जो ये नहीं मैं कल परसों रोज ही जा रही हूँ फवाद साहब, आपको भेजती भी हूँ। आप शायद बिजी हैं, व्हाट्सएप नहीं चेक कर रहे हैं। अच्छा सॉरी, मैं डू कैच अप विद योर व्हाट्सएप जी। अच्छा, इसमें इशू ये हो रहा है कि आप देखें कि ये जो वाकया है ये तो सिर्फ लोकल लोग ही कर सकते हैं ना, जिनको जंगल का रास्ता पता हो। दूसरे जो बाहर के लोग हैं उनको कैसे पता चल सकता है? ये अब जो पाकिस्तान पे ये शिफ्ट कर रहे हैं, इसकी वाहिद वजह यह है कि वो अमित शाह और मोदी, और आपको पता है कश्मीर पे स्पेशल लॉ अप्लाई कर रहा है। उमर अब्दुल्ला बेचारे को तो ना वो CSS मीटिंग में बुलाते हैं, ना ही किसी और इम्पोर्टेंट मीटिंग में वो जो है वो कश्मीर गवर्नमेंट को भी शामिल कर रहे हैं, क्योंकि कश्मीर गवर्नमेंट तो डिफरेंट है। ये एक्चुअली तो देखें, जब से ये अफजल गुरु को शहीद किया, वानिस को शहीद किया, उसके बाद लोकल ग्रुप्स हैं वहाँ पे जो आ गए हैं, एंड इट्स अ सीरियस लैप्स ऑन द पार्ट ऑफ यूनियन मिनिस्टर अमित शाह। और अब उसको बचाने के लिए उन्होंने सारा जो है पाकिस्तान पे शिफ्ट कर दिया है। पाकिस्तान का जो इस वक्त जो मुझे प्रॉब्लम नजर आता है वो ये है कि हमने अभी तक कम से कम शहबाज शरीफ साहब को मोहम्मद बिन सलमान के साथ, प्रेसिडेंट शी के साथ और MBZ के साथ जो है वो बात उनकी होनी चाहिए थी। मैंने कई एम्बेसडर साहबान से भी पूछा है कि आखिर क्या वजह है कि अभी तक ये बातचीत जो होनी चाहिए थी क्यों नहीं हुई। मुझे उसकी कोई जो है वो समझ नहीं आई है। अब प्रॉब्लम एक जो हो रहा है और वो ये हो रहा है कि अगर, लेकिन फवाद साहब इफ आई मे, वो कहेंगे कि जो नायब वजीर आजम है इसहाक डार साहब, उन्होंने तो राब्ता किया है, सऊदी अरेबिया में भी किया है, उन्होंने चीन से भी राब्ता किया है, ईरान से भी किया है, उनके कुछ राब्ते हुए हैं? नहीं, उनका भी कोई इफेक्टिव राब्ता नहीं हुआ। सिर्फ उनको फोन खुद किया है सऊदी वजीर खारजा ने,
لیکن اس کے علاوہ ابھی تک شہباز شریف صاحب تو کہیں بات ہی نہیں کر سکے. ایکچولی اگر آپ غور کریں نا تو بلاول بھٹو تو پھر بھی کچھ ڈسکس ہو گئے ہیں کل کے بیان کے بعد انڈین میڈیا پہ. انڈین میڈیا وغیرہ کے اوپر یا انٹرنیشنل میڈیا میں انفارچونیٹلی شہباز شریف صاحب کی تو کوئی تصویر بھی نہیں آ رہی, نہ ہی انہیں کوئی ڈسکس کر رہا ہے. تمام جو انڈین برنٹ ہے وہ جنرل عاصم منیر کے اوپر ہے اور وہ سمجھے جا رہے ہیں, اور جو ہے بھی وہ پاکستان کے ڈیفیکٹو لیڈر ہیں. پرابلم یہ ہے کہ ڈیفیکٹو لیڈرشپ میں اور ڈیجورے لیڈرشپ میں فاصلہ اتنا بڑا ہے. وہ جو ڈیفیکٹو لیڈر ہیں وہ انٹرنیشنل یہ جو پریزیڈنٹ شی سے ایم بی ایس سے وہ ظاہر ہے وہ بات نہیں کر سکتے, آفیشلی بات تو بالکل ہی نہیں کر سکتے. اور شہباز شریف صاحب سے بات کرنا جو ہے وہ مجھے لگ رہا ہے کہ وہ سمجھتے ہیں کہ ان سے بات کرنے کا کوئی فائدہ نہیں. سو جو ڈیفیکٹو لیڈرشپ اور ڈیجورے لیڈرشپ کا ہمارا جو فاصلہ ہے وہ بڑا زیادہ ہے. پھر ظاہر ہے کہ آپ نے پاکستان کے اندر جو پولیٹیکل ڈویژن ہے وہ بہت ایپرنٹ ہے اور اس کو بھی ہم ویسے فواد صاحب بات یہ کہ اس طرح کے حالات ہیں, آپ کو پتہ ہے حساسیت کا کیا پیمانہ ہے, اگریشن کا انڈین کیا پیمانہ ہے, اس پہ تو وی شوڈ یونائٹ رائٹ. یہ جو ڈیفیکٹو لیڈرشپ والی بات ہے, مطلب ہمارے فوج کے سپہ سالار ہیں, ڈیفیکٹو لیڈرشپ اس طرح کے مواقعوں پہ یہ اس طرح کی ٹرمینالوجیز کچھ یہ انپروپریٹ نہیں ہے؟ نہیں دیکھیں ڈیفیکٹو لیڈرشپ تو ہے نا, مطلب اس میں کیا کہیں کہ اس میں اپروپریٹ کی بات ہے. آبویسلی ہی از پاکستان کا جو سسٹم ہے اس میں ان کی جو امپورٹنس ہے فار مور دین روٹین اس کے, اور اسی لیے سارے انڈین میڈیا کے اوپر باہر جو ہے وہ ان کے اوپر ڈسکشن نہیں, اس لیے نا وہ تو اس لیے ڈسکس کر رہے ہیں کیونکہ ظاہر ہے آرمی کا وہ کہتے ہیں نا, وہ تو ہر چیز الیج کرتے ہیں پاکستان آرمی پہ. سو دے آر ڈسکسنگ ہم ایز پاکستان آرمیز لیڈر, ناٹ ایز ڈیفیکٹو لیڈر. پھر شہباز شریف صاحب کو چاہیے نا کہ اپنا کوئی رول کارو کرے نا, کہ وہ بھی تو ڈسکس ہو نا. بلاول بھٹو بھی تو ڈسکس ہو رہے ہیں نا. اگر شہباز شریف, نواز شریف, تو بلاول صاحب بھی ڈسکس ہو رہے ہیں, یو وڈ کال ہم ٹو ڈیفیکٹو لیڈر. اس لیے میں کہہ رہی ہوں مطلب یہ تھوڑا چناؤ جو بات ہے حیثیت نہیں ہے نا ان کی, اس طرح کی حیثیت نہیں ہے. بلاول کی ڈیفیکٹو لیڈرشپ کی حیثیت نہیں ہے. اچھا دوسری جو بات, جو امپورٹنٹ بات جو میں آگے آپ کو کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جب تک پاکستان کے اندر ہم اپنی پولیٹیکل ڈویژن کو نیرو, ہم تقریریں تو کر رہے ہیں کہ قوم کو متحد ہونا چاہیے, اکٹھا رسپانس کرنا چاہیے جیسے آپ بھی کہہ رہی ہیں, اس میں پھر آپ کو اس کی طرف کوئی سٹیپس بھی جو ہیں وہ لینے چاہیے. یہ بات ہے وہ ہمارے پاس جو ہے وہ ہم لے نہیں رہے. اب اگر آپ نے عمران خان کے بغیر کانفرنس کرنی ہے تو وہ تو پھر کیبنٹ میٹنگ ہی ہوگی نا. پھر آپ کیبنٹ میٹنگ کر لیں, پھر اے پی سی تو ہونی نہیں ہے. تو اس لیے جو میرے خیال میں آپ جو سٹیپس لینا چاہتے ہیں اس میں قوم کو یونیفائی کرنے کے لیے مزمل سہروردی صاحب بھی اس پہ آنا چاہ رہے ہیں. ہی وانٹس ٹو پول انٹو دس ڈسکشن. سن لیجئے گا فواد صاحب. دیکھیں فواد چوہدری صاحب, مولانا فضل الرحمان نے رسپونڈ کیا کہ ہم خود جا کے لڑیں گے, اور ان کی پارٹی کا سٹانس سامنے آیا کہ جی ہم تو ساتھ شانہ بشانہ لڑیں گے, اور وہ نظر آیا. ایمل ولی خان کا سٹینڈ نظر آیا, اس نے انڈیا کی مذمت کی. اور جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں جو اس وقت گورنمنٹ کا حصہ نہیں ہیں, وہ حافظ نعیم الرحمان کا نظر آیا. یہ بات میں آپ کی ایگری کرتا ہوں کہ پی ٹی آئی نے خود کو اینٹی انڈیا سٹانس لینے سے ڈسٹنس کیا. نہ پی ٹی آئی کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل سے انڈیا کی کوئی مذمت ہوئی, نہ عمران خان کے ٹویٹر ہینڈل سے ہوئی. اور جو جس قسم کی گفتگو عمر ایوب صاحب نے بھی کی, یا جو بیرسٹر گوہر صاحب کے ویڈیو کلپ پر پی ٹی آئی کا رسپونڈ ہے, ہم پی ٹی آئی کو الگ کر سکتے ہیں کہ اس موقع پر اس کا رول دوسری طرح دیکھا جا رہا ہے. لیکن باقی سب جماعتوں کا, چاہے بلاول کو دیکھ لیں, چاہے مولانا فضل الرحمان کو دیکھ لیں, چاہے ایمل ولی خان کو دیکھ لیں, وہ سب ریاست اور پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں. پی ٹی آئی الگ کھڑی ضرور نظر آ رہی ہے. نہیں, آپ پی ٹی آئی سوشل میڈیا کی بات کر رہے ہیں یا آپ عمران خان صاحب کی بات کر رہے ہیں؟ میں پی ٹی آئی کے آفیشیل ٹویٹر ہینڈل کی بھی بات کر رہا ہوں, میں عمر ایوب کی بھی بات کر رہا ہوں, میں ان کے باقی لیڈرز کی بھی بات کر رہا ہوں. یہ ٹھیک ہے کہ وہ ہمیں ایٹ ڈسٹنس ضرور کھڑے نظر آتے ہیں, گو کہ ہم اس پر زیادہ بات نہیں کرنا چاہتے. بتائیں فواد صاحب. دیکھیں مزمل سہروردی ستارہ امتیاز ہیں, ان سے ڈیفر کرتے ہوئے بندہ ویسے ہی جو ہے وہ ڈرتا ہے, وہ بھی نئے نئے ستارہ امتیاز ہیں. تو یہ بات جو انہوں نے کی ہے کہ اس سے میں ان سے بہت ہی احترام سے ڈیفر کروں گا, کیونکہ سارے ہی جو گوہر ہے انہوں نے اپنی بساط کے مطابق جو بات کر سکتے تھے وہ انہوں نے کی ہے. لیکن پی ٹی آئی میں آپ یہ بات مانیں گے کہ اصل میں تو عمران خان کے علاوہ کسی کا قد ہی نہیں ہے کہ وہ کوئی بات کرے تو وہ اس طرح سے نوٹ ہو. اگر آپ پاکستان کی اس پارٹی کو جس کے ساتھ 70% لوگ ہیں, جس نے 2/3 میجورٹی سے الیکشن جیتا, اس کو آپ کہہ دیں گے کہ وہ اس معاملے کے اوپر علیحدہ کھڑی ہے, تو وہ تو پاکستان کی یونٹی کو تو آپ نے یہیں پہ بیڑا غرق کر دیا نا.
تو میرے خیال میں حوصلے سے جو ہے وہ چلنا چاہیے اور ہر ایک کی اہمیت کو تسلیم کر کے آگے بڑھیں گے تو پھر ہی یونٹی آ سکتی ہے۔ ویسے فواد صاحب ابھی ہم جب آف دا ریکارڈ بات کر رہے تھے نا تو یہ کئی دفعہ کئی لوگوں نے نوٹ کیا، ظاہر ہے ہم نے بھی کیا کہ یوم تاسیس کا جو بیان خان صاحب کی طرف سے جاری ہوا اس میں اگر ایک آدھ جملہ کوئی بھارتی بربریت کو کنڈیم کرتے ہوئے بھی ہو جاتا تو کوئی قباحت نہیں تھی، لیکن وہ نہیں تھا اس میں۔ نہیں، وہ اس لیے کہ عمران خان سے ملاقات ہی نہیں ہو سکی کسی کی۔ یوم تاسیس کا جو میسج ہے جو آیا ہے وہ تو ایک جنیرک میسج ہے جو پہلے سے بنا ہوا، اسی پہ انہوں نے بنا دیا۔ اچھا، پہلے سے بنا تھا، آپ کو لگتا ہے وہ فریش پیغام نہیں ہے؟ نہیں، وہ تو پہلے سے جو چیزیں بنی ہوئی ہیں وہی آئی ہیں نا۔ آپ ان کو بلائیں، آل پارٹیز کانفرنس کریں، اور میں تو ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں پریزیڈنٹ زرداری صاحب کا بڑا امپورٹنٹ رول ہے، ہی از پریزیڈنٹ آف پاکستان، ان کو یہ ایفرٹ لیڈ کرنی چاہیے۔ پریزیڈنٹ ہاؤس میں وہ یہ سیشن بلائیں اور مولانا فضل الرحمان کو، عمران خان کو۔ انٹرسٹنگ، لیٹس ٹیک اٹ اکراس ٹو بریگیڈیئر غضنفر علی اور شرمیلا صاحبہ ایز ویل کہ پریزیڈنٹ زرداری کا آپ کر رہے ہیں ایمفیسائز کہ وہ ان کا رول بڑا امپورٹنٹ ہے، بلکہ خورشید قصوری صاحب از آلسو آن دا براڈ کاسٹ ود اس۔ بہت خوش آمدید آپ کو قصوری صاحب۔ یہ جو انڈس واٹر ٹریٹی کے حوالے سے جتنی باتیں انڈیا کر رہا ہے کہ روک دیں گے وغیرہ وغیرہ، اس پہ بلاول صاحب نے بھی بہت بھرپور غم و غصے کا کل اظہار کیا ہے اور بہت جیسے کہتے ہیں نا کڑی انہوں نے جو ہے وارننگ دی ہے انڈیا کو۔ تو یہ کہ یہ کتنے اس کے آپ سمجھتے ہیں پاکستان کے لیے کیا اس کے امپیکٹ ہے نمبر 1، اور ہمیں اپنے دفاع میں ان دس ایئر آف واٹر ٹیررزم کیا کرنا چاہیے؟ دیکھیے، پہلی بات تو یہ ہے کہ سینتاس معاہدہ اس کو سسپینڈ کرنا، ابیئنس میں لانا، ختم کرنا تو دور کی بات ہے، یہ بچوں کا کھیل نہیں ہے۔ ہمارے پنجاب میں خود کاشتکار ہوں، فارمرز جو ہیں، اور ایسٹ پنجاب جو انڈیا کے نیچے ہے وہاں بھی فارمنگ ہوتی ہے۔ ان کو اگر پوچھ لیتے دلی کے حکمران وہاں سے اپنے پنجابیوں سے تو انہیں بتاتے قتل ہو جاتے ہیں پانی کے اوپر ہمارے دیہات میں۔ اور اسی طرح سے پنجاب، سندھ، بلوچستان اور کے پی، ان کے 75% سے زیادہ آبادی زندگی موت کا مسئلہ ہے ان کے لیے، جو ہے نا یہ زراعت، اسی سے ان کی روٹی چلتی ہے۔ تو اگر کسی کو یہ غلط فہمی ہے کہ وہ زندگی موت کا سوال سامنے لائے گا تو پاکستان نے تو جواب صحیح دیا ہے۔ اور وہ کوئی، میں نہیں سمجھتا کہ کوئی اس میں ریٹرک تھی یا کوئی جنگوازم تھا۔ جب نیشنل کمیٹی، سیکیورٹی کمیٹی نے جواب دیا کیبنٹ کی کہ یہ اعلان جنگ سمجھا جائے گا اگر پانی روکا گیا۔ ابھی تو پتہ نہیں لوگوں کو بے وقوف بنا رہے ہیں اپنے، یا کس کو کہ جی ہم یہ کریں گے وہ کریں گے۔ ایک تو اس میں یہ نلکا تو نہیں ہے کہ بند کر دیں گے، مائٹی انڈس ریور ہے، ہزاروں سال سے چل رہا ہے، اس کے اوپر اگر وہ کوئی ایسا بنانے کی کوشش کریں گے سٹرکچر جو پاکستان کو نظر آئے تو پاکستان کے لیے آپشن ہی کوئی نہیں ہوگا کہ وہ اس کو ختم کریں۔ اس لیے پانی روکنا تو یہ ہے کہ آپ کسی ملک کو کہیں ہم تمہیں بھوک اور پیاس سے مار دیں گے۔ نمبر 2، یہ صرف انڈس واٹر ٹریٹی کا نہیں ہے، سینکڑوں ہزاروں سال تو دریا شیر ہوتے تھے، سینکڑوں سال سے جب سٹیٹس مورز وجود میں آئیں، لیٹن امریکہ اور یونائٹڈ سٹیٹس بننے سے پہلے جو مختلف ریاستیں تھیں ان کے درمیان واٹر شیئرنگ تھی۔ اس لیے انٹرنیشنل لا اور کسٹمری لا اس پہ بہت زیادہ ہے۔ اور انڈس واٹر ٹریٹی تو ایک طرف ہے نا، وہ بائنڈنگ ہے، وہ دونوں نے دستخط کی ہیں، لیکن اگر کچھ نہ بھی ہو تو انڈر لاز آف دا سیز یہ ممکن نہیں ہے کہ وہ کریں گے تو گروس وائلیشن ہوں گی، تو obviously اعلان جنگ نہیں، وہ تو جنگ ہو جائے گی اگر۔ اور امریکن سینٹ یا آئی تھنک کنگریشنل کمیٹی نے ایک اور موقع پہ جب حالات بہت خراب تھے پاکستان کے اور ہندوستان کے، تو ان میں بحث ہوئی تھی کہ کیا جنگ ہونے کا کیا ہے۔ انہوں نے کہا کشمیر پہ جنگ ہونا ہو پانی پہ ہو جائے گی، اور یہ کئی سال پہلے کی میں بات کر رہا ہوں۔ تو یہ تو ہوش کے ناخن لینے چاہیے۔ صحیح بات ہے، یہ بالکل بہت ایویڈنٹلی لگ رہا ہے کہ ایک اپنی ڈومیسٹک آڈینس کے لیے غالباً یہ کامیکل نوعیت کا بیان ہے کہ آپ صحیح فرما رہے ہیں کہ نلکا تو نہیں ہے، بند ہو جائے۔ اچھا، جو یہ یو ایس کی طرف سے سر بیان آیا ہے قصوری صاحب، یہ بھی بہت اہمیت کا حامل ہے۔ انہوں نے کہا ہے تو 1000 سال سے صدر ٹرمپ کہتے ہیں کہ لڑ رہے ہیں کشمیر پہ انڈیا اور پاکستان، اینڈ دے ول ڈیل ود اٹ دیم سیلوز، مطلب انہوں نے بالکل اپنے آپ کو اس سے علیحدہ کر لیا، الگ تھلگ کر لیا۔
जो ज़ाहिर एक्सपेक्टेशन तो इंडिया की होगी ना कि ओ हो बड़े हमारे डिफेंस में आएंगे, क्योंकि जेडी वैंस वहीं पर थे जब ये उन्होंने किया ये सारा फॉल्स फ्लैग का तमाशा। तो ऑब्वियसली दे वर एक्सपेक्टिंग बहुत कुछ कि अमेरिका आएगा हमारे सपोर्ट में, पाकिस्तान को तो ऐसे कर देंगे वैसे कर देंगे, बट बहुत शदीद इनको जैसे कहते हैं ना एम्बेरसमेंट और जो एक क्या उसके कहना चाहिए अफसोस का सामना नहीं हुआ कि जो सदर ट्रंप का बयान आ गया है कॉन्ट्ररी टू देयर एक्सपेक्टेशंस। देखिए, प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप को प्रेडिक्ट करना मुश्किल है, लेकिन इतनी बात मैं ज़रूर कहूँगा, उन्होंने कहा ना 1000 साल से है या 15 साल 100 साल से है, वो तो उनका एक तरीका बात करने का है। तो लेकिन उन्होंने एक बात जो कही है, उनसे पूछा गया कि आपकी बात हुई, उनका मैं दोनों की क़यादत को जानता हूं, दोनों से अच्छे ताल्लुकात हैं, ये सुन के भारत खुश नहीं होगा। बाकी तो छोड़ेगा, 1000 साल की बात ठीक है, 15 साल की ठीक है, 1500 साल की ठीक है, वो दूसरी बात है। वो तो हो सकता है एग्जेजरेशन हो कि इनके हमेशा लड़ते ही रहते हैं, वो लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि मसला हल कर लेंगे। तो मेरा कहना यह है, भारत ये तवक्को कर रहा था, और मैं भारत का मीडिया मॉनिटर कर रहा हूँ, वही कहते हैं अमेरिका टोटली हमारे साथ है। उसकी वजह है कि एक हिंदू वजीर है, उसका नाम है तुलसी पता नहीं क्या तुलसी गैबर्ड, उन्होंने ये कहा है कि ये हिंदुओं पे हमला है। उसको इंडियन इंटरप्रेट कर रहे थे कि ये यूएस एडमिनिस्ट्रेशन की सोच की अक्कासी करता है। तुलसी गैबर्ड खुद हिंदू हैं, उन्होंने ये कमेंट किया था। अब ये आफ्टर प्रेसिडेंट ट्रंप उसको कैंसिल समझा जाए, क्योंकि प्रेसिडेंट ट्रंप जो बात कर रहे हैं, उन्होंने इंडिकेट कर दिया है कि जो अमेरिका को ख्याल था कि मोदी साहब घड़ी घड़ी वाशिंगटन के चक्कर लगा रहे हैं, तो शायद उनके साथ मुकम्मल तौर पर अमेरिका हो, वो आज चीज खत्म हो गई है। अनलेस प्रेसिडेंट ट्रंप कुछ और कह दें, आज के बयान के बाद दिल्ली में खलबली मच गई होगी। बिल्कुल कोई शक नहीं, दिल्ली में खलबली मच गई होगी और मच गई है, क्योंकि तमाम उम्मीदों पे पानी फिर गया है। शर्मिला साहिबा, ओवर टू यू। फवाद साहब ने आइडेंटिफाई किया कि प्रेसिडेंट जरदारी का इसमें बड़ा अहम रोल है, और जो भी मीटिंग बुलाई जा रही है उसमें पीटीआई के लीडर के तौर पर खान साहब को बिठाया जाएगा, तब बात बनेगी, वरना तो ये काबीना की मीटिंग है। शुक्रिया मोना। आई थिंक पीटीआई अपना वही घिसा पिटा रेटोरिक दोबारा दोहरा रहा है जो उन्होंने पहले दोहराया था जब नेशनल सिक्योरिटी पार्लियामेंट्री कमेटी की मीटिंग हुई थी, आपको याद होगा। इन्होंने कहा हम आ रहे हैं, फिर नहीं आ रहे, फिर उसको मशरूत कर दिया कि इमरान खान साहब को जो है वो पेरोल पे छोड़ा जाए। आई थिंक दिस इज इररेलेवेंट। इमरान खान, एनीबडी इज इररेलेवेंट एट दिस पॉइंट इन टाइम। किसी भी पाकिस्तान की सालमियत, नेशनल सिक्योरिटी का जहां पर मामला आता है, nobody matters. The only thing that matters is Pakistan. Pakistan comes first. कोई इंडिविजुअल मैटर नहीं करता है। अच्छा, इस वक्त जो देखिए, ठीक है, एक फ्रेगमेंटेड पॉलिटिकल लैंडस्केप है हमारे मुल्क के अंदर, लेकिन आई थिंक के इस वक्त जो मुझे नजर आता है वो कि खुद पीटीआई फ्रेगमेंटेड है। आई डोंट वांट टू गिव मोर इंपॉर्टेंस टू पीटीआई एट दिस पॉइंट इन टाइम, बिकॉज रियली नो पॉलिटिकल पार्टी इज इंपॉर्टेंट एट दिस पॉइंट इन टाइम। जो यूनिटी होनी चाहिए हमारे दरमियान, वो इंपॉर्टेंट है। इंडिया में आप देखें कि बड़े सेपरेटिस्ट मूवमेंट्स चल रहे हैं, वहाँ भी एक फ्रेगमेंटेड इनकी पॉलिटिकल लैंडस्केप है, लेकिन वहाँ पर आप इस किस्म के बयानात किसी से नहीं सुनेंगे। एट दिस पॉइंट इन टाइम दे ऑल यूनाइटेड, वो एक बात कर रहे हैं, एंड दे आर पॉइंटिंग फिंगर्स एट पाकिस्तान। अच्छा, ये जो इंडस वाटर ट्रीटी जो अबेयंस में इन्होंने डाली है, ये एक इंतहाई डेंजरस प्रेसिडेंट है, बिकॉज ये पूरी जियोपॉलिटिक्स के अंदर ऐसा पहले कभी नहीं हुआ है। अगर पानी को आप वेपनाइज करना शुरू कर देंगे तो फिर आगे क्या रह जाएगा। अच्छा, अगेन ये थ्रेट है किस हद तक ये इसके ऊपर जाते हैं, बिकॉज जो इंडस वाटर ट्रीटी है उसमें इस किस्म का कोई प्रोविजन नहीं मौजूद है, और ना ही वियना कन्वेंशन के अंदर ये कोई प्रोविजन मौजूद है। ठीक है ना, जो आर्टिकल आपकी 57-60 है वो बात ही नहीं करते कि आप सस्पेंड कर सकते हैं, वो बहुत स्पेसिफिक कंडीशंस के अंदर आप सस्पेंड करते हैं, और वो इस वक्त मौजूद नहीं है। अच्छा, पाकिस्तान की तरफ से जो बयान आया है, देखिए अब अगर वहां से एस्केलेशन हो रही है और हम भी एस्केलेशन की बात करेंगे तो अगेन क्या होगा, एक कोलूजन हो जाएगा।
پاکستان نے ایک ریسٹرینڈ بیان تو دیا ہے, ایک رسپانس دیا ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہم نے جب ایئر اسپیس بند کری ہے, چیزیں ہم نے جو کری ہیں وہ ایک اچھی, آئی تھنک دیٹ از اے ریزنیبل ڈیسیشن ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم. پھر جب ہم بات کرتے ہیں, ابھی جو بات ہوئی ہے کہ پاکستان از ڈیمانڈنگ این امپارشل انکوائری, بیکاز اگین انڈیا جو انکوائری کرے گا تو ہمیں پتہ ہے اس کا نتیجہ کیا نکلے گا. سو ایک امپارشل انڈیپینڈنٹ باڈی کی جو ہم نے ڈیمانڈ کری ہے کہ وہ آ کے انکوائری کرے, وہ اچھی چیز ہے, اٹس اے گڈ تھنگ. آئی تھنک ہم ایک ریسٹرینٹ رسپانس لے کے چل رہے ہیں, گو کہ ہم ایک جواب بھی دے رہے ہیں. بلاول بھٹو زرداری صاحب میں تو کہہ دے کہ یہاں سے پانی جائے گا یا ان کا خون جائے گا. سو وہ تو ایک ہی از اے فیئرلیس لیڈر نا, اور وہ بڑی پرنسپل سٹینڈس لیتے ہیں. اینڈ آئی تھنک دیٹ ہی از جسٹ لائک ہز یو نو ہز مدر اینڈ ہز گرینڈ فادر. تو وہ ایک ایسی آواز ہے, آف کورس اٹ ہیز ریزونیٹڈ اکراس دا بارڈر, وہ اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن آئی تھنک سب کو بیٹھنا پڑے گا اور اس کو بہت ہی مائنیوٹلی, جسے کہتے ہیں نا, پھوک پھوک کے قدم رکھنا پڑے گا. امریکہ کی طرف سے تو جی بات یہ آ گئی نا, ڈونلڈ ٹرمپ کی طرف سے, کہ جی وہ دونوں سمجھدار ہیں, کر لیں گے جو کرنا ہے, اور خطے کے لیے صحیح نہیں ہے. وہ کوئی ایسا کوئی خاص بیان نہیں. اگین ہمیں ٹلٹ ایک طریقے سے انڈیا کی جانب ہی نظر آ رہا ہے. ایشو آف کورس کشمیر ہے, اور کشمیر میں کچھ بھی ہوتا ہے تو سب سے پہلے انڈیا پاکستان کی طرف انگلیاں اٹھاتا ہے. اور ہم نے یہی دیکھا کہ جیسے ہی اٹیک ہوا ہے, انڈین میڈیا فوراً شروع ہو گئی تھی کہ جی پاکستان دہشت گردی کر رہا ہے, پاکستان دہشت گردی ہے, وداؤٹ این انکوائری. یہاں چھوٹا سا بھی اگر کوئی واقعہ ہوتا ہے, کچھ ہوتا ہے, تو آپ پہلے انکوائری کرتے ہیں, اس کا رزلٹ آتا ہے, پھر اس کے اوپر بات کرتے ہیں. لیکن انہوں نے پہلے ہی ہم پہ بلیم گیم شروع کر دیا, which we expected and which is their norm, unfortunately. یہ ان کا طریقہ کار مائنڈ سیٹ. Yes. بٹ اگین پاکستان نے ہمیشہ سے ایک ریسٹرینٹ سے کام لیا ہے, وچ آئی تھنک از ریزنیبل. اور آئی تھنک اس وقت ہمیں تمام چیزیں بھلا کے, یہ پولیٹیکل فریگمنٹیشن اینڈ پولرائزیشن اور آپس کی رنجشیں, یہ وہ سب بھلا کے وی شوڈ گیو اے یونائٹیڈ رسپانس. دیکھیے سینٹ کے اندر ریزولوشن پاس ہوا ہے, قومی اسمبلی کے اندر کریں, پارلیمان میں بات کریں, اور دیکھیں. آئی تھنک وی نیڈ ٹو ویٹ اینڈ واچ, کیونکہ پانی بند کر دینا کوئی ایک دن کا کام نہیں ہے. ظاہر ہے, اور یہ تھوڑا اس کی وہی والی بات ہے کہ جیسے قصوری صاحب بھی فرما رہے تھے کہ یہ کوئی نلکا نہیں ہے کہ آپ نے بند کر دیا, پریکٹیکلی یہ ڈویبل نہیں ہے. کہ جی کل اناؤنس کیا آج پانی آپ کا بند ہو گیا, بیکاز یہ ہوتا نہیں ہے. یہ بات یہ ہے کہ دیکھیے یہ ایک ہی صورت کے اندر ٹرمینیٹ ہو سکتا ہے یا سسپینڈ ہو سکتا ہے اگر دونوں پارٹیز اگری کریں. یہ یونیلیٹرلی تو ہو ہی نہیں سکتا. سو آئی تھنک وی نیڈ ٹو دیکھیں ہم پاکستان کے پاس کیا آپشن ہے, وی کین گو ٹو دا انٹرنیشنل کورٹ آف آربیٹریشن, یو این سیکورٹی کاؤنسل ہم جا سکتے ہیں, بیکاز دیکھیں اگین دس ایگریمنٹ was brokered by the World Bank. So اب ہمارے پاس بہت سارے آپشنز موجود ہیں, and this treaty is binding. یہ obligation ہے دونوں ممالک کے اوپر, اور انڈیا جو ہے وہ کوئی سمجھتا ہے اس بات کو, لیکن تھریٹ دینی تھی وہ دے دی انہوں نے تھریٹ. اور یہ تھریٹ انفارچونیٹ تھریٹ تھی, بیکاز یہ ایک بہت ہی ڈینجرس پریسیڈنٹ سیٹ ہونے جا رہا ہے. لیکن اس کے اوپر پاکستان کو آئی تھنک بہت سوچ سمجھ کے اس کے اوپر قدم اٹھانا پڑے گا, اور ہمیں دیکھنا پڑے گا کہ ایوری سنگل آور از امپورٹنٹ, بیکاز آئی تھنک نئی چیزیں سامنے آتی ہیں, انڈیا کا رسپانس آ رہا ہے. دیکھیں وہاں تو تابڑ توڑ لگ گئے نا, انڈیا کے لوگ, ان کے جرنلسٹ, ان کی بالی ووڈ کے لوگ, ہر کوئی لگ گیا ہے. وہ تو ایک بالکل صحیح بات ہے, بالکل ایک ایسا لگ رہا ہے جیسے آرکسٹریٹڈ سی چیز نہیں ہوتی کہ ہم نے پاکستان کے خلاف. ہاں صحیح بات ہے, رائٹ. یہ بالکل ایسا لگ رہا ہے کہ جیسے آلریڈی اسٹیجڈ تھا سارا کچھ کہ کیا کرنا ہے, اور ہر کسی کو اپنا رول پتا تھا اس میں. اچھا, اس کو پتا تھا کہ کس نے کیا کس وقت کرنا ہے. بریگیڈیئر صاحب, ہاؤ ڈو یو سی دس؟ آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ ہمیں کیلکولیٹڈ رسپانس تو کیلکولیٹڈ رکھنا چاہیے, لیکن جیسے بلاول صاحب نے کل تقریر کی, انہوں نے دیکھیں یہ جو شرمیلا بی بی نے بھی جو کوٹ کیا ان کا جملہ, وہ بڑا ایک سٹرونگ ترین جملہ تھا کہ یہاں سے یا تو پانی ہمارا پاکستان کا پانی بہے گا یا بھارت کا, اور بھارت کا خون بہے گا, یہ انہوں نے کہا. تو آپ ہاؤ ڈو یو سی دس کے بیانات اس طرح سے تند و تیز ہوں, اور جو ڈیسائسو کام ہے وہ اس میں ہمیں کیلکولیشن کی ضرورت ہے, میجرمنٹ کی ضرورت ہے. آپ کا یہ خیال ہے سر؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو سندھ طاس معاہدہ ہے یہ کینسلیشن میں یا ایبروگیشن میں یا ایبسنٹ میں جا ہی نہیں سکتا, اس لیے کہ معاہدہ بٹوین پاکستان انڈیا انٹرنیشنل بینک آف ریکنسٹرکشن. اور اگر آپ اس معاہدے کی آرٹیکل 5 کی کلاس 5 پڑھیں تو وہ بڑا کیٹیگوریکلی یہ کہتا ہے کہ جی اگر اس کے اندر کوئی ڈسپیوٹ ہوگا تو یو ول ریفر ٹو دی
कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन, यानी आर्बिट्रेशन के अंदर आप जाएंगे तो इसके अंदर वर्ल्ड बैंक आएगा। अब इस माहिदे के तहत आप वाटर की स्टोरेज की कैपेसिटी और जो उसकी रिलीज कैपेसिटी है उसको मॉनिटर नहीं कर सकते, लेकिन वाटर स्टोरेज कैपेसिटी जो है वो इंडिया के अंदर पहले ही जो है वो 120 डेज की स्टोरेज कैपेसिटी से ज्यादा स्टोरेज कैपेसिटी मौजूद है। पाकिस्तान के पास जो 30 डेज की स्टोरेज कैपेसिटी मौजूद है। इस मायदे के अंदर एक चीज और जो डर वो ये है कि उन्होंने जब मानसून का सीजन था तो आपको याद होता है उन्होंने अपने डैमों से पानी रिलीज कर दिया था, जिसकी वजह से पाकिस्तान के अंदर जो है वो अनप्रेसिडेंटेड किस्म के फ्लड्स भी आए थे और आपके बहुत सारे इलाके थे जो फ्लडेड हो गए थे। तो मुझे एक आने वाले दिनों में जिस तरह इंडिया की तरफ से इसकी अपना धमकियां आ रही हैं या जो कुछ नरेंद्र मोदी और उसके साथी कह रहे हैं, पहली बात तो ये है कि ये याद रखिएगा, ये वाकया जहाँ हुआ है वहां से बीएसएफ का कैंप जो है वो कोई 300 मीटर दूर है जी, इसी इलाके के अंदर जो सिक्योरिटी के लिए डिप्लॉयड है। तकरीबन 17 बीएसएफ यूनिट है जो वहां पे डिप्लॉयड है और उसके जो सिपाही हैं, उसके जो सोल्जर्स, उसकी जो सिक्योरिटी टीम है वो राउंड द क्लॉक मौजूद होती है इस इलाके की सिक्योरिटी के लिए। इसलिए यहाँ पे सड़क कोई नहीं है, इट इज ओनली अप्रोचेबल ईदर द हॉर्स बैक और बाय फुट। जो लोग वहाँ मौजूद होते हैं उनकी एड्रेस को भी जो बीएसएफ जो है वो मॉनिटर करती है। तो ये सवाल ही पैदा नहीं होता कि कोई शख्स मुसल्ला होके या कोई पार्टी मुसल्ला होके वहाँ गई हो। और इस इलाके में एंटर होने से पहले 4 चेक पोस्टें आती हैं, जिसमें एक चेक पोस्ट जो है वो सीआरपीएफ की है, यानी 4 चेक पोस्ट पे आपकी तमाम के तमाम राशन कार्ड भी, आईडी कार्ड भी, हर चीज को मॉनिटर किया जाता है। ओपन टूरिस्ट प्लेस ये नहीं है। तो इससे आप ये अंदाजा लगा लीजिए कि ये काम या बीएसएफ का है या उनकी जो हिंदू मिलिटेंट्स हैं जिन्होंने उस वक्त 38 सिखों को मारा था, जिस वक्त क्लिंटन ने इंडिया का दौरा किया था और क्लिंटन ने कहा था अगर मैं ना जाता तो 40 सिखों की जान बच जाती। फिर ये चीज जो हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में भी 2 कांग्रेसमैन ने पेश की थी और उन्होंने रूलिंग दी थी कि इंडियन गवर्नमेंट इज इन्वॉल्व इन किलिंग ऑफ दोस सिख। तो पहली बात तो पूरी इंडिया की हुकूमत जो है अलॉन्ग विद रॉ रजीत कुमार डेवल इसके अंदर इन्वॉल्व है। अब इसको बेस बना के वो जो पाकिस्तान के ऊपर जो एक्यूजेशन कर रहे हैं, और जिस तरह कल बिहार में जो नरेंद्र मोदी ने तकरीर की थी उसमें उसने कोई पॉलिटिकल इनिशिएटिव या पॉलिटिकल रिफॉर्मेशन की बात नहीं की बिहार की। उसने पूरी तकरीर जो है वो पहलगाम अटैक और पाकिस्तान बैशिंग के ऊपर पूरी तकरीर की थी। इससे आप उसके माइंडसेट का अंदाजा लगा लिया। अमित शाह श्रीनगर में मौजूद है और वो 15 कोर हेडक्वार्टर में वहां पर जीओसी नादरन कमांड भी मौजूद है एंड रिपोर्टेडली वहां पे कुछ ट्रुप्स मूवमेंट जो है वो भी ऑब्जर्व की गई है। अब इससे पहले आप अगर माजी में, तो व्हाट आर यू प्रीएम्प्टिंग सर? आप कुछ प्रीएम्प्ट कर रहे हैं? आप कह रहे हैं जैसे आपने ट्रूप्स मूवमेंट का तस्करा किया, तो आप क्या इसमें प्रीएम्प्ट कर रहे हैं कि जो एक नेक्स्ट मूव के तौर पर हम बात कर सकते हैं? ये बहुत एक जरूरी सवाल है, बट नाज़रीन आफ्टर अ ब्रेक। वेलकम बैक नाजरीन टू सिचुएशन रूम। ब्रेक से पहले हमने इस नुक्ता नज़र पे कुछ पॉइंट्स अपने इकट्ठे किए थे क्योंकि ब्रिगेडियर गजनफर साहब कह रहे थे कि कुछ ट्रूप्स मूवमेंट वगैरह देखी गई हैं और मतलब समथिंग इज़ अप द स्लीव फॉर इंडिया। सर इस पे ज़रा मुख्तसरन फरमा दें, फिर मैं दीगर से भी, मुजम्मिल साहब की वैसे टर्न है लेकिन मैं चाह रही थी आप बात ज़रा अपनी मुकम्मल कर लें कि आप क्या प्रीएम्प्ट क्या कर रहे हैं, इनकी तरफ से क्या अगला मूव हो सकता है कि या सिर्फ ये बस यही इनके बयानात और ड्रामे तमाशे हैं सिर्फ? देखिए, पॉलिटिकल कंजम्पशन के लिए तो जो उसने करना था वो कर लिया और उसका बेसिक मकसद था पॉलिटिकल फॉल आउट से निकलना, जो उनको रिवर्सल्स हो रहे हैं पॉलिटिक्स में। क्योंकि कांग्रेस का भी बयान जो अभी आया है इस वाक़े के ऊपर और राहुल गांधी का जो बयान आया और जो आज इंडियन एक्सप्रेस में, आज की इंडियन एक्सप्रेस में छपा है, उसने इंटेलिजेंस फेलियर की बात की है और उसने ये कहा कि जो जिन लोगों ने भी ये किया उनके खिलाफ एक्शन होना चाहिए। उसमें उन्हें किसी तरह भी पाकिस्तान की तरफ या किसी की तरफ फिंगर पॉइंट नहीं किया बल्कि इंटेलिजेंस फेलियर। अब नरेंद्र मोदी जो है क्योंकि उसने एक चीज ले ली है, उन्होंने जो है एम ये ध्यान में रखिएगा, जो वो एम अचीव करना चाहते थे वो उन्होंने एम अचीव कर लिया है। एक उनको चाहिए थी वेस्टर्न पार की अटेंशन, दूसरी जो वो मिडिल ईस्ट में दौरा कैंसिल करके आया तो मिडिल ईस्टर्न कंट्रीज की उसको अटेंशन चाहिए थी, वो उसने अचीव कर ली है। जब इंटरनेशनल लेवल पे आप देखते हैं, अभी आज जो ट्रम्प का बयान है आपने उसका जिक्र किया और वो बड़ा स्टेट बयान है,
اس میں سے کسی کو جو کچھ کہا ہے وہ ان کے لیے سوچنے کی وقت ہونا چاہیے کہ جی ڈی وہاں صدر ہے. ابھی ملٹریلی اگر ہم, کیونکہ دیکھیے نا اب یہ چیزیں جب پولیٹیکلی ہو گئی تو اب اس کا ہم اگلا جو سٹیپس ہوتے ہیں کہ کیا ملٹریلی کچھ کریں گے, کیونکہ انہوں نے کہا کہ جی ہم تو آپ کے گھر تک جائیں گے. تو ملٹریلی تو آپ کو پتا ہے کہ پہلے وہ ایک جو ہے لینڈ افینسو کے طور پہ ایک سرجیکل اسٹرائک کا ڈرامہ رچا چکے ہیں جو ہو چکا ہے. پھر جہاں پہ ایئر فورس کو یوز کرنا تھا تو بالا کوٹ میں آپ نے دیکھا انہوں نے 2 کپے مارے, تو ہم نے بڑا افیکٹو, بڑا ٹائم دی, بڑا افیکٹو, بڑا مؤثر ہم نے اعلان کر کے رسپانس دیا کہ we will pick our own target and we'll pick our own time of choosing to hit you back. اب یہ دونوں چیزیں ہو گئی. تو تیسری چیز جو میں کہنا نہیں چاہتا لیکن میں سوچتا ہوں میرے ذہن میں آتی ہے, جو کسی طریقے سے اللہ نہ کرے کسی طرح بھی پاسبل ہو یا کولو, لیکن ان سے کوئی توقع نہیں رکھ سکتے آپ. انڈین لیڈرشپ کی مکاری سے, فریبی سے, جھوٹ سے, دہشت گردی سے, ان کے دھوکہ بازی سے کوئی توقع نہیں رکھ سکتے. یعنی آپ کہتے ہیں ابھی بھی ہمیں اپنے گارڈز آن رکھنے چاہیے, رائٹ؟ مطلب آپ کہتے ہیں کہ ہم ان کے اس کریکٹر کو دیکھتے ہیں تو مجھے یہ لگتا ہے کہ کوئی کہیں پہ کسی لانچر کا استعمال نہ ہو جائے کسی سلیکٹڈ ٹارگٹ پہ, اور اگر وہ ہوا تو اس کا رسپانس پاکستان کو بھی پھر دینا پڑے گا, which is catastrophic for both the countries, اور وہ catastrophic ہے پاکستان اور انڈیا کے عوام کے لیے. تو یہ چیز جو ہے یہی ایک آپشن نظر آتی ہے. باقی لینڈ کے تھرو تو آلریڈی ٹرائی کر چکے ہیں جس کا کوئی رزلٹ نہیں نکلا ہے, لیکن میرا خیال دی سینیٹی وڈ پریویل, بیکاز وہاں پہ بھی پارٹیاں جو ہیں وہ جو بات چیت کر رہی ہیں وہ کسی اوفینسو ایکشن سے شارٹ آف اوفینسو ایکشن بات چیت کر رہی ہیں, لیکن مجھے انڈین لیڈرشپ کا اعتبار نہیں ہے. اور جو میں ماضی کے حساب سے دیکھتا ہوں ٹریک ریکارڈ دیکھتے ہوئے آپ نے جو چیز پریمپٹ کی ہے, اچھا یہ بلکہ نا یہ کانگریس کیرل کی ٹویٹس ہیں, یہ بھی ناظرین کو دکھائی جائیں. مطلب یہی انہوں نے ایک تو 2 ٹویٹس ہیں ان کی, ایک تو پہلگام کے حوالے سے ہے کہ یہ غالباً 200 کلومیٹر ایل او سی سے دور ہے, اور یہاں پر 50 لوگ کس طرح سے مارے گئے یہ آپ ناظرین ہمارے دیکھ بھی سکتے ہیں. How did 4 terrorists carrying big guns come in 200 kilometers inside, shot nearly 50 people and go back? If terrorists can walk in and shoot and go back without the risk of being captured or killed, how safe are our cities? یہ انہوں نے سوال اٹھایا ہے. پھر ایک اور ٹویٹ بڑی شدید تنقید کی زد میں لائے ہیں وہ مودی سرکار کو, کہ کہتے ہیں 8 لوگوں کے علاوہ پورے جتنی آبادی ہے وہ سب رسپانسبل ہے پہلگام واقعے کی. اور یہ 8 لوگ جو ہیں یہ آپ اپنی اسکرین پہ دیکھ سکتے ہیں کہ مودی صاحب اور ان کی جو کابینہ کے ماشاءاللہ سے لوگ ہیں. مزمل صاحب, یہ اس لیول کی کرٹیسزم کا پہلے وہاں سامنا کر لیں اور اس کا پہلے جواب دے لیں ایز گورنمنٹ, اس کے بعد پھر پاکستان پہ آئیں, ورنہ تو جو ایک کیریکٹر کی بات کر رہے تھے بریگیڈیئر صاحب کہ وہ بھی سب کو پتہ ہے بھارت کا اور دشمن کی مکاری سے ہم سب واقف ہیں, تو اس کے لیے ہمیں پھر رہنا پڑے گا. وی مسٹ آلویز اسٹے الرٹ. What do you think? We have to be on our toes. دیکھیں نا, ہمیں پتہ ہے کہ لاسٹ ٹائم انہوں نے ایک سرجیکل اسٹرائک کا بھی فالس فلیگ آپریشن کیا جو پے لوڈز گرائے, اور پھر اس کے دن اگلے دن ہم نے ان کے ریئیکٹ کر کے جہاز گرائے. لیکن ٹیکنیکل بات یہ ہے کہ اس وقت بھی مودی نے اپنے پولیٹیکل مائلیج کے لیے پاکستان کو یوز کیا. پھر اپنے الیکشنز میں جتنی دیر وہ ایل او سی گرم رکھی انڈیا نے, مودی نے جتنی دیر ان کے الیکشن چلتا رہا اور خود چوکیدار کا وہ انہوں نے پکڑ کے اور ایل او سی کو گرم رکھ کے پورا انڈین الیکشن انہوں نے گزارا ایل او سی کو گرم رکھ کے, کیونکہ وہ اس کا مائلیج لینا چاہتے تھے الیکشن جیتنے کے لیے. تو یہ تو مودی صاحب کرتے رہے ہیں کہ انہوں نے پاکستان کو اپنی پالیٹکس کے لیے استعمال کیا ہے, اور اینٹی پاکستان سینٹیمنٹ پر وہ انڈیا میں پالیٹکس کرتے ہیں, اور اینٹی پاکستان کو اینمی بنا کر پھر اس کے ارد گرد وہ اپنے سپورٹ کو ریلی کرتے ہیں کہ دیکھیں دشمن ہے, دشمن کے خلاف میری مدد. اچھا حیرت کی بات ہے مزمل صاحب, وہ یہ چیز بکتی بھی ہے وہاں پہ, سیلیبل ہے یہ؟ دیکھیں جی, ہندواتا بکتا ہے, یہ اینٹی پاکستان سینٹیمنٹ. ہمارے ہاں تو عوام کوئی نہیں خریدتے اس طرح کے. ہاں ہمارے ہاں نہیں بکتا. ہمارے ہاں مجھے تو لگتا ہے کہ ہمارے ہاں تو دیکھیں نا جی, ہم ہر سال 2 سال بعد بھارت سے دوستی کا ایک شروع کر دیتے ہیں. انہوں نے 2-3 سال سے کہا کہ ہم ٹیم نہیں بھیجیں گے, ہم ہر دفعہ منتیں کرتے ہیں نہیں بھیج دیں, یہ بڑی بری بات ہے. انہوں نے ایک سٹینڈ رکھا کہ ہم ٹیم نہیں بھیجیں گے. وہ بہت ساری چیزوں پہ فرم رہتے ہیں, اور مجھے لگتا ہے کہ مودی کا جو اینٹی پاکستان ان کو لگا ہے کہ یہ ایک سیلیبل پروڈکٹ ہے, اور اس کا ان کو انڈیا میں پولیٹیکل فائدہ ہوتا ہے, پولیٹیکل مائلیج ملتا ہے. تو انہوں نے ایک کنسسٹنٹ پالیسی رکھی ہے اینٹی پاکستان کی.
वो हर 6 महीने साल बाद कुछ ना कुछ ऐसा करते हैं। तो पाकिस्तान को क्या, वैसे मुजम्मिल साहब आपको लगता है हमें भी अपनी ये जो ऑलवेज रिकन्सिलिएटरी, ऑलवेज फ्रेंडलीनेस हमारी जो एक वो है मौक़िफ़ है, उससे भी हमें भी थोड़ा पीछे हटना चाहिए, ख़ास तौर पे तब जब वहाँ पर ये वाले जो लोग हैं वो अब काबिज़ हैं और उनके जाने के कोई आसार नज़र नहीं आते, हर दफ़ा फिर आ जाते हैं, पता नहीं यही सारे कोई अपने इंडस्ट्रियलिस्ट्स को आराम करके या किसी भी तरह से। हाँ, फिलहाल मुझे नहीं नज़र आता कि जब तक मोदी बरसर इक़्तिदार हैं तब तक पाकिस्तान और इंडिया के दरमियान कोई नॉर्मलाइजेशन मुमकिन है। और मैं नहीं समझता कि मोदी की जो अब पॉलिसी है यहाँ से वो यू टर्न ले सकेंगे। बहुत से लोगों का ख्याल था कि मोदी पिछला इलेक्शन जीतने के बाद यू टर्न लेंगे पाकिस्तान के लिए और अब वो पाकिस्तान के लिए उनकी पॉलिसी, लेकिन हमें ऐसा नज़र नहीं आया। और नहीं नज़र आया उनकी पाकिस्तान। एक तो 370 के बाद भी हमने देखा और जो उन्होंने रिवोक किया, उसके बाद भी फैटफ पे भी आपको पता है पाकिस्तान को उन्होंने बहुत अरसा फंसाए रखा और इस मतलब अभी उनकी फिर कोशिश है कि फिर इनको हम पकड़ लें, फिर हम इनको पकड़ लें। तो एक एंटी पाकिस्तान पॉलिसी मोदी रजीम की हमें नज़र आती है, बीजेपी की मोदी रजीम की। हालांकि ये वाजपेयी रजीम की पॉलिसी नहीं थी, वो भी बीजेपी का ही इक़्तिदार था। तो लेकिन बहुत ही एंटी पाकिस्तान, और हमें अब इस चीज़ को समझना चाहिए। और ये जो हम हर 6 महीने साल बाद दोस्ती के गीत गाना शुरू कर देते हैं। अच्छा, ये आपने आई थिंक टुवर्ड्स द एंड आपने ना मुजम्मिल साहब एक बहुत अहम बात कर दी है कि हमें एक बड़े लेवल पे पॉलिसी शिफ्ट चाहिए कि अब हम कब तक ये अपीजमेंट। शर्मिला साहिबा, आपका क्या ख्याल है, जब तक ये लोग हैं और ये लोग वहाँ पर काबिज हैं, बिलखुसूस मोदी और इन तरह के जो बहुत फाशिस्ट कैरेक्टर्स हैं, हमें अपनी पॉलिसी अपीजमेंट, ऑलवेज फ्रेंडलीनेस, मैच कर लें, खेल लें, इससे पीछे हटना चाहिए? I think we can't follow a policy of appeasement. We have to reply in almost the same tone or tenor जिस तरह इंडिया हमसे बात करता है हर फोरम पे। वैसे ना We don't do it. Unfortunately, हमने ये जो हमारा बड़ा complacent सा माइल्ड सा रिस्पॉन्स हो गया even as far as the Kashmir issue is concerned। हालांकि पाकिस्तान की पूरी फॉरेन पॉलिसी जो है वो कश्मीर के ऊपर जो है मुनहसर है। The last time I remember unfortunately is जब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब फॉरेन मिनिस्टर थे तो हमने देखा कि उसके ऊपर he went around the world और वापस पाकिस्तान को एक ग्लोबल मैप पे लेकर आए, एक आइसोलेशन से निकाला। वरना पिछले अदवार के अंदर जो पीटीआई का दौर था उससे पहले तो आई थिंक कश्मीर हमने लिटरली वी जस्ट गिव इट अवे, हम उस पर बात ही नहीं करते थे। हालांकि हमारे पास इतने देयर इज होल सेक्शन जो कश्मीर इशू को देखता है हमारे फॉरेन ऑफिस के अंदर। हमारे पास कश्मीर की स्पेशल कमेटी, पार्लियामेंट्री कमेटी है जिसकी मैं मेंबर हूँ। हमारे पास एक अलग से दूसरी कश्मीर अफेयर्स की कमेटी है। मतलब हम देयर सो मच दैट वी कैन डू, लेकिन हम दुनिया को अगर सिर्फ ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस जो इस वक्त ऑक्यूपाइड कश्मीर में उसके ऊपर अगर हम बात करें तो दुनिया में कोई इसको रद्द नहीं कर सकता। और जिस तरीके से इंडिया ने वहाँ पर सारे राइट्स जो सर्व कर लिए हैं, तमाम चीज़ें, आई थिंक हम उस तरीके से कश्मीर के इशू को नहीं लेके चल रहे जिस तरीके से हम लेके चलते थे। भुट्टो साहब के दौर में क्या बात थी जी, वो कि हम बात ही कश्मीर के हवाला दो टोक बात करते थे। इस वक्त भी ठीक है, एक मेजर्ड रिस्पॉन्स है, एक रिस्ट्रेंट रिस्पॉन्स है, लेकिन हम एक जवाब दे रहे हैं इंडिया को। और आई थिंक इंडिया को भी ग्लोबल लीडर्स को ये बात करनी चाहिए कि वो डी एस्केलेशन की तरफ जाएं। ये जो पानी का इशू है ये मोना मामूली बात नहीं है। बिल्कुल, इस पे जंग हो सकती है, बिकॉज अगेन पानी रोकने का मतलब है आप जंग का ऐलान कर रहे हैं। एज सिंपल एज दैट। मतलब इसमें कोई दो राय नहीं है। ये कहना कि जी हम ऐलान जंग करते हैं और ये कहना कि हम पानी रोक रहे हैं, ये दोनों एक चीज है, एक ही बात है। तो इसको लाइटली नहीं लेना चाहिए। इंडिया को देखना चाहिए कि किस तरीके से जो है बलूचिस्तान के अंदर जो है वो दहशतगर्दी कर रहा है। भूल गए अभी मनियों को, उन तमाम चीजों को भूल गई। ये याद दिलाना चाहिए, ये बिल्कुल बात इसके ऊपर करनी चाहिए और दो टोक बात करनी चाहिए। और जो हमारे जो चाइना है, थैंक टू द लेडी एंड ऑल द जेंटलमैन। नाजरीन, वक्त बिल्कुल ख़त्म हो गया इस हाफ ऑफ द ट्रांसमिशन के लिए, लेकिन एक काबली हमारा बुलेटिन, न्यूज़ बुलेटिन, उसके बाद 10 बजे दोबारा ट्रांसमिशन के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। अभी फ़िलहाल तमाम का शुक्रिया फॉर स्टेइंग विद अस एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफ़िज़।